अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं। नाज़रीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो अल्लाह पाक की आखिरी किताब यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद नाजिल हुई तो उसमें ऐसी प्रेडिक्शंस की गई कि जिससे आज तक रहनुमाई लेकर मगरबी ममालिक कायनात की दीगर वसतों पर कमंदें डाल रहे हैं। नाज़रीन, कुरान पाक में जो सबसे बड़ी पेशन गोई रोमन एम्पायर के बारे में की गई कि जब सुपर पावर रोमन एम्पायर बिल्कुल खत्म होने वाली थी, उस वक्त कुरान मजीद ने कहा कि नहीं, जंग रोमन एम्पायर ही जीतेगी। कुरान पाक में रोमन एम्पायर के बारे में क्या कहा गया और दुनिया गलत साबित करने में लगी रही, लेकिन अल्लाह का कुरान एक जिंदा मौजज़ा है, उसने सच कर दिखाया। नाज़रीन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से 8 साल पहले रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर, दो बड़ी सुपर पावर्स के दरमियान बहुत बड़ी जंग हुई थी और ये ऐसे ही था जैसे आज अमेरिका और चाइना की जंग हो जाए। पर्शियन एम्पायर ने रोमन एम्पायर को तबाह बर्बाद कर दिया और पूरी दुनिया को ये लग रहा था कि रोमन एम्पायर जो हजारों साल से दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर थी वो खत्म होने वाली है। और ये रोमन एम्पायर कोई छोटी चीज नहीं थी, बल्कि आज तक पूरी दुनिया में इसी रोमन एम्पायर का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस मौजूद है। रोमन एम्पायर इस्लाम से 30 साल पहले दो हिस्सों में बढ़ चुकी थी, ईस्टर्न और वेस्टर्न रोमन एम्पायर, जिसके बाद वेस्टर्न रोमन एम्पायर तो आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई, लेकिन ईस्टर्न रोमन एम्पायर फिर भी दुनिया की सुपर पावर है। नाज़रीन, उस जंग में ऐसे लग रहा था कि पर्शियन आखिरकार इस रोमन एम्पायर को खत्म कर देंगे। इतना बड़ा काम पर्शियन कभी भी अकेले नहीं कर सकते थे अगर उनके पास रोमन एम्पायर की आवाम की सपोर्ट ना होती। जंग से पहले रोमन एम्पायर की आवाम अपने बादशाह और अपनी फौज से बहुत तंग आ चुके थे, क्योंकि इस्लाम से 8 साल पहले रोमन बादशाह मरीज, जिसको अवाम बहुत पसंद करती थी, उसके आर्मी जनरल फॉक्स ने बगावत के तहत हटा दिया था और उसकी बीवी और उसके 8 बच्चों को उसकी आंखों के सामने बहुत ही बुरी तरह कत्ल कर दिया और इन सब के सरों को इस्तांबुल में जमाने में अवाम के सामने लटका दिया था। तो ये सब देखकर रोमन एम्पायर के अवाम ने उस नेक बादशाह के खिलाफ हर तरफ बगावत शुरू कर दी। जैसे ही ताकतवरों ने प्रोटेस्टर्स को बुरी तरह क्रश किया और हजारों लोगों को जेलों में डाला और हजारों लोगों को कत्ल भी किया गया ताकि अवाम में खौफ फैल जाए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये प्रोटेस्ट और भी ज्यादा फैलता चला गया। नाज़रीन, ये सब कुछ आपको कुछ सुना सुना सा लग रहा होगा। पर्शियन बादशाह खुसरो ने जब देखा कि रोमन एम्पायर के अवाम अपने बादशाह के खिलाफ हो गई है तो उसने उस टाइम का पूरा फायदा उठाया और रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता रोमन एम्पायर की बहुत अहम इलाके शाम में सिर्फ फलस्तीन पर कब्जा कर लिया। तो आहिस्ता आहिस्ता रोमन एम्पायर क्या अवाम और फौज को समझ आ गई कि फॉक्स से ये नहीं हो पाएगा। दोनों ने अफ्रीका के गवर्नर, जिसकी लोग बहुत इज्जत करते थे, उससे मदद मांगी तो उसने अपना बेटा हरकुलिस कॉन्स्टेंटिनोपल भेजा। जैसे ही वो वहाँ पे पहुंचा तो अवाम और फौज ने मिलकर पिछले बादशाह को हटा दिया और हरकुलिस को अपना नया एम्परर बना लिया। फोकस के साथ वही कुछ किया गया जो उसने पिछले बादशाह के साथ किया था। हरकुलिस जैसे ही बादशाह बना, उसे पता चला कि 19,000 क्रिश्चियंस को कत्ल करके पर्शियंस ने यहूदियों की मदद से फलस्तीन पर कब्जा कर लिया है और क्रिश्चियंस की सबसे मुकद्दस दी होली स्पेल्कर को तबाह कर दिया है। उसकी क्रिश्चियनिटी में वही अहमियत है जो इस्लाम में बैतुल्लाह शरीफ की है और उस क्रॉस में जिस पर्शियंस को मारा गया था वो अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियंस उसे वहां से उठाकर अपने कैपिटल मदीन ले गए थे। ये ऐसे ही था जैसे काबा से कोई हजर अस्वद उठाकर ले जाए। अब आप ये सोच सकते हैं कि दुनिया का क्या होगा। इस जंग में रोमन्स किस लेवल तक हार चुके थे और इसका अंदाजा उस खत से होगा जो पर्शियन के बादशाह खुसरो ने रोम के शहंशाह हरकुलिस को लिखा था, जो आज तक बिल्कुल ठीक ठाक मौजूद है। खुसरो की जानिब से कहा गया, सब खुदाओं से बड़ा खुदा दी हरकुलिस, मेरा एक छोटा सा गुलाम, तुम कहते हो कि तुम्हारा खुदा सबसे बड़ा है, किधर है वो खुदा? उसने यरूशलेम को मुझसे बचाया क्यों नहीं? ये सब दो सुपर पावर के दरमियान इधर हो रहा था, लेकिन इससे बहुत दूर मक्कातुल मुकर्रमा के एक गार में अल्लाह ताला ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक फरिश्ते को भेजा और उसने कहा कि इस्लाम ने आते ही यहूदी और क्रिश्चियंस के सारे पैगंबरों को सही कहा, जिसकी वजह से पहले लोगों को लग रहा था कि इस्लाम एक नया रिलीजन नहीं बल्कि क्रिश्चियनिटी की ही एक ब्रांच है। मक्का वाले मुसलमानों को ताना देने लगे, जिस तरह आग की इबादत करने वाले पर्शियंस ने रोमन एम्पायर को तबाह कर दिया, इसी तरह हम तो मुसलमानों को भी तबाह कर देंगे। उस वक्त मुसलमानों की हालत ही ऐसी थी, उन हालात से निकलना मुमकिन नहीं लग रहा था। इतने क्रूशियल टाइम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान की सूरह रूम में रोमन और मुसलमान दोनों की कामयाबी की खुशखबरी सुनाई, जिसमें फरमाया कि साथ वाले मुल्क रोमन्स हार चुके हैं, लेकिन इस हार के कुछ ही साल बाद ये दोबारा कामयाब होंगे और वो दिन वो होगा कि जब अल्लाह की दी हुई फतह पर मुसलमान
خوشیاں منا رہے ہوں گے۔ ان آیات میں 2 پریڈکشنز کی گئی کہ آج تو رومن ہار رہے ہیں لیکن کچھ سالوں بعد رومنز دوبارہ کامیاب ہوں گے اور اسی دن مسلمان بھی اپنی کامیابی کا جشن منا رہے ہوں گے۔ ناظرین، مکہ میں سب نے ان آیات کا بہت مذاق اڑایا۔ رومن امپائر کا بچ جانا امپاسبل ہے، لیکن ناظرین مسلمانوں کو قرآن مجید کی آیات پر اس قدر یقین تھا، حضرت ابو بکر نے اہل مکہ کے کافر سے شرط لگائی کہ اگر رومن 3 سال بعد کامیاب نہ ہوئے تو میں تمہیں 10 اونٹ دوں گا اور اگر کامیاب ہو گئے تو تم دو گے۔ ناظرین، اس وقت اسلام میں شرط لگانا حرام نہیں تھا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شرط کا پتہ چلا تو انہوں نے حضرت ابو بکر سے کہا کہ اس شرط میں 3 سال کا ٹائم بڑھا کر 10 سال کر دو اور اونٹ 10 سے بڑھا کر 100 کر دو۔ اس کافر نے یہ بات آسانی سے مان لی کیونکہ رومنز کا جیتنا امپاسبل ہو چکا تھا۔ برٹش ہسٹورین ایڈورڈ ڈیبون، جس نے رومن امپائر پر 6 والیوم کی کتاب لکھی ہے، اس نے بھی لکھا کہ قرآن کی اس پروفیسی کا 7-8 سال کے بعد بھی پورا ہونے کا کوئی چانس نہیں لگ رہا تھا۔ رومن امپائر کے کانسٹنٹ کیپٹل اوپل کے پاس پہنچ چکے تھے اور اسے چاروں طرف سے گھیر چکے تھے، لیکن کانسٹینٹینوپل کو فتح کرنا امپاسبل تھا اور اس واقعے کے 900 سال بعد تک بھی کانسٹینٹینوپل کو کوئی فتح نہیں کر سکا۔ آخر اسے آٹومن امپائر سلطنت عثمانیہ کے صرف 21 سال کی عمر کے سلطان محمد نے کشتیاں پہاڑ پر چڑھا کر اسے فتح کیا تھا۔ کانسٹینٹینوپل جب ہر طرف سے گھیر لیا گیا تھا تو ہرکولس نے پرجن بادشاہ خسرو کو خط لکھا اور اس سے بھیک مانگی کہ تم جو کہو گے ہم وہ کریں گے، صرف ہمیں زندہ رہنے کا حق دے دو۔ لیکن خسرو نے کہا کہ ایک شرط ہے کہ تمہیں کرسچینٹی چھوڑ کر ہمارے ریلیجن مطلب آگ کی عبادت کرنی پڑے گی۔ تو رومن ایمپرر اپنے دارالحکومت کو چھوڑ کر بلیک سی کی طرف پرجن امپائر کے ناردرن سائڈ پر آ گیا اور اسی ٹائم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی مکہ کو چھوڑ کر مدینہ ہجرت کر گئے۔ ہرکولس نے پوپ سے مدد مانگی اور اسے کہا کہ پرجنز میرے خلاف نہیں ہے، یہ کرسچینٹی کے خلاف ہیں۔ تو پوپ نے پورے یورپ سے پیسے جمع کر کے ہرکولس کو بھیجے، جس سے ہرکولس نے پرجن امپائر کی ناردرن سائڈ سے ایک سرپرائز اٹیک کی تیاری کی اور فل فورس کے ساتھ حملہ کر دیا۔ کیونکہ پرجن سارے استنبول فتح کرنے میں بزی تھے تو ان کے اپنے کنگڈم کا ڈیفنس بہت مشکل ہو گیا تھا اور ہرکولس بہت تیزی سے آگے بڑھتا گیا اور ایک کے بعد ایک سٹی فتح کرتا گیا اور آخرکار وہ شہر پہنچا جو کہ پرجنز کے لیے سب سے ہولی سٹی تھا، یوں کہہ لیجیے جو پرجنز کا مکہ تھا، جس میں اس کا سب سے بڑا آگ کا ٹیمپل بھی تھا جس میں آگ بہت سالوں سے جل رہی تھی۔ تو ہرکولس نے اپنا پورا بدلہ لیا اور اس سٹی کو اسی طرح تباہ کیا جس طرح انہوں نے یروشلم کو تباہ کیا تھا۔ اس واقعے کے بعد حالات یکسر تبدیل ہونا شروع ہو گئے۔ یہ کئی سالوں میں رومنز کی پہلی بڑی جیت تھی اور اس کے بعد اپنی کھوئی ہوئی سلطنت دوبارہ حاصل کرنے لگے۔ اسی وقت 313 مسلمانوں نے مکہ کے کافروں کو جنگ بدر میں ہرایا اور اپنی پہلی جنگ جیتنے کا جشن منانے لگے اور قرآن پاک کی وہ پریڈکشن پوری ہو گئی اور حضرت ابو بکر نے جو شرط لگائی تھی وہ جیت گئے اور مکہ کے اس کافر نے 100 اونٹ دیے، لیکن اس وقت اسلام میں شرط لگانا حرام قرار دیا جا چکا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ 100 کے 100 اونٹ غریبوں میں بانٹ دیں۔ ناظرین، ہرکولس آگے بڑھتا گیا اور آخر پرشیا کے کیپٹل مدین کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ ناظرین، اس کے بعد ہرکولس نے رومن امپائر کے سامنے 18 پرجن کے سر کاٹ دیے۔ تو اس کے بعد خسرو کے بیٹوں نے اپنے باپ کے ساتھ سرنڈر کر دیا اور اس جنگ میں رومن امپائر کا جتنا نقصان ہوا تھا وہ سارے پیسے واپس کرنے کا وعدہ کیا اور اپنی ساری فوج کو رومن امپائر سے واپس بلا لیا۔ مطلب پرجن امپائر بہت ہی بری طرح ہار گئی۔ رومن ایمپرر نے اس کراس کو جو کہ پرجنز یروشلم سے بہت غرور سے لے کر گئے تھے اسے واپس لایا اور اسی جگہ پر رکھا جہاں وہ پہلے تھا۔ اور اسی سال مسلمان اور مکہ والوں کے درمیان صلح حدیبیہ کی تاریخ ساز معاہدہ ہوا جس سے مسلمانوں کی تقدیر ہمیشہ کے لیے بدل گئی، جسے قرآن پاک نے ایک بہت بڑی فتح کہا۔ ناظرین، اس کے بعد ہرکولس دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ بن گیا، لیکن صلح حدیبیہ کے کچھ ہی عرصے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہرکولس کو ایک خط لکھا اور اسے اسلام کی دعوت دی، لیکن وہ نہیں مانا۔ اگلے کچھ ہی سالوں میں مسلمانوں نے تقریباً پوری رومن امپائر کو فتح کر لیا اور صرف رومن امپائر کو ہی نہیں پرجن امپائر کو بھی فتح کیا اور آج تک مسلمانوں سے وہ علاقے دوبارہ کوئی واپس نہیں چھین سکا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔